आप देख रहे हैं न्यूज इंसाइडर 24/7। आइए नजर डालते हैं देश और दुनिया की 20 बड़ी खबरों पर। वजारत दाखिला की जानिब से मुल्क में तकरीबात में कौमी तराने से कबल कौमी गीत वंदे मातरम जरूरी चलाने की हिदायत पर जम्मू कश्मीर के नायब वज़ीर आला सुरेंद्र चौधरी की जानिब से कहा गया कि पहले कौन ये गीत नहीं गाता था। उन्होंने कहा कि आज़ादी से पहले भी इस गीत को गाया जाता था। ये गीत दिली जज्बात से गाया जाता है, ना कि नोटिस निकाल कर। पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के एमएलए वहीदुर रहमान पर्रा की जानिब से कहा गया कि बीजेपी और एलजी हुकूमत की तरफ से लाई गई नई रिजर्वेशन पॉलिसी एसआरओ 176 और एसआरओ 305 की वजह से लागू हो रही है, जिससे कि ओपन मेरिट के साथ सख्त नाइंसाफी हो रही है। उन्होंने हुकूमत से मुतालबा किया है कि इन दोनों एसआरओज को वापस लिया जाए या फिर ये मसले के हल और रैशनलाइजेशन तक उन्हें एबियंस में रखा जाए। पर्रा की जानिब से कहा गया कि अगर एसआरओज के एबियंस में रखा जाता है तो नई पॉलिसी खुद ब खुद लागू ना होती है और मसला भी हल हो सकता है। उन्होंने ये भी इल्जाम लगाया कि हुकूमत ने असेंबली में इस तजवीज़ के खिलाफ वोट दिया है और 1 साल गुजरने के बावजूद भी अभी तक कोई हल सामने नहीं आया। काबीना वजीर सकीना इत्तू की जानिब से कहा गया कि पिछले 12 से 13 महीनों में वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला की हुकूमत ने तालीम, सेहत और समाजी बहबूद के शोबों में मिसाली काम अंजाम दिया है, जो कि पहले कभी देखने को नहीं मिला। उन्होंने शफाफियत को हुकूमत की सबसे बड़ी कामयाबी करार देते हुए कहा कि अवाम के मसाइल हल करना हुकूमत की अवलीन तरजीह है। इत्तू की जानिब से बताया गया है कि माजूर अफराद के लिए भी मुफ्त बस सफर की सहूलियात और पेंशन में इजाफा जैसे इकदाम उठाए गए हैं और आइंदा भी उनके लिए मजीद कदम उठाए जाएंगे। एमएलए गुलमर्ग फारूक शाह की जानिब से कहा गया किसी भी कौम की तरक्की उसके तालीम और सेहत के निज़ाम की बेहतरी से जुड़ी होती है। उन्होंने कहा है कि हेल्थ और एजुकेशन मिनिस्टर सकीना इत्तू टीम वर्क पर यकीन रखती हैं और इसी रूह के साथ डिपार्टमेंट्स काम कर रही हैं। शाह की जानिब से ये भी कहा गया कि वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने अवाम दोस्त बजट पेश किया है, जो कि लोगों की भलाई, बेहतर हेल्थ केयर और तालीमी सहूलियत को मजबूत बनाने पर मरकूज है। पीएचई एम्प्लॉयज यूनाइटेड फ्रंट जम्मू प्रोविंस ने बुध के रोज ही बीसी रोड पर ओल्ड चीफ इंजीनियर ऑफिस के बाहर एहतजाज किया और हुकूमत पर वादा खिलाफी का इल्जाम लगाया। मुजाहिरीन की जानिब से कहा गया कि बजट सेशन के दौरान भी उनके पुराने मुतालबात हल नहीं किए गए। उन्होंने दावा किया कि पिछले साल वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने डेली वेजेस और दूसरे मुलाजमीन के मसाइल के लिए कमेटी बनाने का ऐलान किया था, लेकिन अभी तक कोई अमल नहीं हुआ है। एहतजाज करने वालों ने फौरन रेगुलराइजेशन और जॉब सिक्योरिटी का मुतालबा किया और कहा कि अगर जल्द कदम ना उठाए गए तो आंदोलन को तेज किया जाएगा। बड़गाम के एमएलए आगा सैयद मुंतजिर मेहदी की जानिब से असेंबली में रूरल एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम के तहत 3 साल से पेंडिंग सब्सिडीज और बेरोजगारी के मसले पर तशवीश का इजहार किया गया। उन्होंने कहा कि आरईजीपी, जो कि यूथ स्कीम की तरह है, उसकी सब्सिडी अभी तक जारी नहीं हुई है और इस पर अभी तक कोई भी ऑडिट भी सामने नहीं आया है। मेहदी की जानिब से यह भी मुतालबा किया गया है कि एक हाउस कमेटी तश्कील दी जाए जो कि रिजर्वेशन पॉलिसी का जायजा ले, क्योंकि मौजूदा निजाम से अक्सरियत आबादी रोजगार के मौकों से महरूम हो रही है। उन्होंने हुकूमत से यह भी कहा है कि पेंडिंग सब्सिडीज फौरन जारी की जाए, लोन बेस्ड सब्सिडीज का ऑडिट किया जाए और बेरोजगारी के मसले का जल्द हल निकाला जाए। पुलवामा के रकुन असेंबली वहीदुर रहमान पर्रा की जानिब से ऐवान में कहा गया कि एम्स अवंतीपुरा की तामीर की रफ्तार नाकाबिले कबूल हद तक सुस्त है, जबकि इसकी तकमील से सेहत के शोबे में बुनियादी तब्दीली आ सकती है। उन्होंने हुकूमत से मुतालबा किया कि इस मंसूबे को अवलीन तरजीह दी जाए और मुकर्रर मुद्दत में मुकम्मल किया जाए। पर्रा ने जोर दिया है कि पुलवामा में वाक़ा होने की वजह से इस पर जंगी बुनियाद पर काम शुरू किया जाना चाहिए ताकि अवाम को बेहतर तिब्बी सहूलियात मिल सके। डिप्टी कमिश्नर श्रीनगर अक्षय लाबरू की जानिब से आज कहा गया कि जिला इंतजामिया ने नशा मुखालिफ कानून के मुकदमात में मुलविस तकरीबन 70 अफराद के ड्राइविंग लाइसेंस मनसूख कर दिए हैं और ये सख्त कदम जारी रहेगा। उन्होंने बताया है कि ये फैसला जिला सत्ते की कमेटी ने पुलिस और महकमाए नकलो हमल के ताउन से किया है। डीसी ने वाज़ेह किया है कि जो भी शख्स नशा फरोशी से या फिर इससे मुतल्लिक जुर्म में पाया गया उसका लाइसेंस कानूनी तौर पर रद्द और नाअहल करार दिया जाएगा। काबीना वजीर सकीना इत्तू की जानिब से कानून साज असेंबली में भारतीय जनता पार्टी के अराकीन पर सख्त तनकीद करते हुए उनसे बिला शर्त माफी का मुतालबा किया गया। उन्होंने कहा कि अपने 20 साल के कानून साजी तजुर्बे में उन्होंने ऐसी बदसलूकी कभी नहीं देखी और इल्जाम लगाया है कि भारतीय जनता पार्टी के अराकीन मुसलसल झूठ बोल रहे हैं। उनका यह भी कहना है कि नायब वज़ीर आला के साथ रवैया नाकाबिले बर्दाश्त था, जबकि वज़ीर आला ने 3 दिन तक सब्र का मुजाहिरा किया। कुलगाम के रकुन असेंबली मोहम्मद यूसुफ तारिकामी की जानिब से सरकारी अस्पतालों में पुराने तशखीसी आलात और तिब्बी टेस्ट में देरी पर सख्त तशवीश का इजहार किया है। उन्होंने कहा कि रकुन बशीर अहमद शाहवीरी को MRI के लिए कई दिन इंतजार करना पड़ा क्योंकि मशीन खराब थी और आखिरकार उन्हें निजी अस्पताल जाना पड़ा। तारिकामी ने जोर दिया कि सरकारी अस्पतालों का निजाम जदीद बनाना और बुनियादी ढांचे की कमी को दूर करना जरूरी है ताकि अवाम को वक्त पर इलाज मिल सके।
پیپلز کانفرنس کے سربراہ سجاد لون کی جانب سے آج کہا گیا کہ علاقائی امتیاز اب صرف دعویٰ نہیں بلکہ دستاویزی حقیقت بن چکا ہے۔ اسمبلی میں پیش حکومت عدد و شمار کے مطابق ہی مختلف ریزرویشن اسناد کی تقسیم میں جموں ڈویژن کو واضح طور پر زیادہ حصہ ملا جبکہ کشمیر کو کم ملا ہے۔ سجاد لون نے اسے اداری اور ڈھانچے کے سطح پر خرابی قرار دیتے ہوئے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ فوراً اصلاحاتی قدم اٹھائے جائیں تاکہ فلاحی سہولیتوں اور دستوری تحفظ تک برابر رسائی یقینی بنائی جا سکے۔ مرکزی حکومت نے نئی ہدایات جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ جب بھی قومی گیت وندے ماترم اور قومی ترانہ جن گن من ساتھ گائے جائیں گے یا بجائے جائیں گے تو سب سے پہلے وندے ماترم گانا ضروری ہے۔ وزارت داخلہ کے حکم کے مطابق وندے ماترم کے 6 اشعار تقریباً 3 منٹ 10 سیکنڈ میں گائے جائیں گے اور سرکاری تقریبات، پرچم کشائی اور صدر جمہوریہ کی آمد کے موقع پر بھی اس پر عمل ہوگا۔ قومی گیت کے دوران ہی تمام افراد کو باادب کھڑے رہنا ہوگا اور جبکہ تعلیمی اداروں کو روزانہ اجتماعی گائکی کے ذریعے اسے فروغ دینے کی ہدایات دی گئی ہے۔ جموں کشمیر کے وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ کی جانب سے اسمبلی میں بھارتی جنتا پارٹی کے اراکین کے لیے استعمال کیے گئے اپنے الفاظ پر افسوس کا اظہار کیا گیا اور کہا گیا کہ اگر وہ غیر پارلیمانی سمجھیں تو اسے ان کی کارروائی سے خارج کر دیں۔ اس سے پہلے بھی بھارتی جنتا پارٹی کے اراکین نے احتجاج اور نعرے بازی کی تھی اور معافی کا مطالبہ کیا تھا۔ بعد میں وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ اگر انہیں پہلے بولنے کا موقع ملتا تو وہ اسی وقت اپنے الفاظ واپس لے لیتی۔ ان کے اس بیان کے بعد سے ایوان میں پیدا تناؤ کم ہو گیا۔ انسپکٹر جنرل آف پولیس کشمیر زون وی کے بیڈی کی جانب سے پولیس کنٹرول روم کشمیر میں اہم تقریبات کے پیش نظر ایک اعلیٰ سطح کا مشترکہ امنی اجلاس کی صدارت کی گئی۔ اجلاس میں پولیس، معلوماتی ادارے، فوج، ریل اور مرکزی مسلح افواج کے افسر بھی شامل ہوئے تھے۔ آئی جی پی نے موجودہ امنی صورتحال کا جائزہ لیا اور آنے والے دنوں کے لیے تیاری اور رابطے پر زور دیا۔ ڈی آئی جی شریدھر پاٹل نے ڈوڈا، کشتواڑ اور رامبن علاقے کے سیاحتی مقامات پر بڑھتی ہوئی سیاحتی آمد کے پیش نظر امنی جائزہ اجلاس کی صدارت کی۔ اجلاس کا مقصد سیاحوں کے لیے محفوظ ماحول یقینی بنانا اور حفاظتی نظام کو مضبوط کرنا تھا۔ ضلع پولیس اور مرکزی ذخیرہ پولیس کے افسران نے بھی معیاری عمل درآمد کے اصول، رسائی پر نگرانی اور اداروں کے درمیان بہتر رابطے پر تفصیلی گفتگو کی۔ نیشنل کانفرنس کے رکن پارلیمنٹ چودھری محمد رمضان کی جانب سے کہا گیا کہ انہوں نے مذہبی ہم آہنگی اور شاملیتی ترقی پر بھی ایک اہم نشست میں شرکت کی ہے جو کہ قومی یکجہتی اور کشمیر کی مشترکہ تہذیب کے تحفظ کے لیے ضروری ہے۔ یہ نشست قومی مشن براہ اتحاد اور بھائی چارے کے سربراہ راکیش سپرو کی جانب سے منعقد ہوئی تھی۔ سی بی ایس ای کی جانب سے اعلان کیا گیا کہ سال 2026 کے امتحانات سے 12ویں جماعت کی جوابی کاپیوں کی جانچ اب پردے پر نشاندہی کے ذریعے کی جائے گی جبکہ 10ویں جماعت کی جانچ پہلے کی طرح ہی دستیابی طریقے سے جاری رہے گی۔ مرکزی وزیر ہردیپ سنگھ پوری کی جانب سے کانگریس کے رکن راہل گاندھی کے الزامات کا جواب دیتے ہوئے کہا گیا کہ ان کا جیفری ایپسٹین سے چند ملاقاتوں تک کا تعلق تھا جو کہ ایک وفد کے حصے کے طور پر ہوئی تھی اور انہوں نے صرف اسے ایک ای میل کا تبادلہ کہا ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ان کی گفتگو کا ایپسٹین پر لگے جرم سے کوئی تعلق نہیں تھا بلکہ بات میک ان انڈیا اور دوسرے معاشی موضوعات پر ہوئی تھی۔ اور لوک سبھا میں یونین بجٹ 2026-27 پر بحث کے دوران لیڈر آف اپوزیشن راہل گاندھی کی جانب سے حکمران جماعت پر سخت حملہ کرتے ہوئے الزام لگایا گیا کہ حکومت ہندوستان امریکہ تجارتی معاہدے کے دباؤ میں ملک کو فروخت کر رہی ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ معاہدہ غیر برابر ہے جہاں پر امریکہ ہندوستان کو روسی تیل نہ خریدنے کر کہہ رہا ہے جبکہ ہندوستانی اشیاء پر 18% ٹیرف بھی برقرار ہے اور ہندوستان نے اپنے ٹیرف کو بالکل زیرو کر دیا ہے۔ راہل گاندھی کی جانب سے وزیر اعظم پر دباؤ کا الزام لگاتے ہوئے ایپسٹین دستاویزوں کا بھی حوالہ دیا اور کہا کہ ان کی آنکھوں میں خوف نظر آتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ٹاپ 20 ہیڈ لائنز کا یہ مرحلہ ہوا اختتام پذیر۔ دیجیے اجازت، لیٹسٹ اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے نیوز انسائیڈر 24/7۔